हुमैरा अस्कर केस में पुलिस ने हुमैरा के बैंक अकाउंट तक रसाई हासिल कर ली है। वहां पर कितनी रकम मौजूद थी और क्या ट्रांजैक्शंस हुई, कितनी रकम निकाली जाती थी, वो तफसीलात भी आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। शनाख्ती कार्ड हुमैरा के एक से जायद बरामद हुए हैं उनके घर से। वो कैसे मुमकिन हुआ वो भी आपको बताने वाली हूँ। और उसके बाद इनके वालिद, वालदा और भाई ने बाकायदा तौर पर पहला इंटरव्यू दिया है, उसमें क्या कहा है वो तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, अब से कुछ देर पहले पुलिस सराय की जानिब से ये बताया गया है कि हुमैरा के बैंक अकाउंट की डिटेल्स हासिल कर ली गई हैं। जैसे कि कहा जा रहा है कि वो माली परेशानी का शिकार रही हैं, उस सिलसिले में उन्होंने पैसों के लिए राबिते भी किए। तो उनके बैंक अकाउंट को देखने के बाद पुलिस ने बताया कि ऐसा नहीं लगता कि वो माली परेशानी का शिकार थी, क्योंकि उनके बैंक अकाउंट में 3,98,000 रुपए मौजूद हैं और वो अपने बैंक अकाउंट से कभी 25,000 कभी 50,000 रुपए निकलवाया करती थी। फिर पुलिस ने तशवीश का इजहार किया है कि हुमैरा के अपार्टमेंट से किसी किस्म का कोई जेवर नहीं मिला, क्योंकि खवातीन अमूमी तौर पर शौकीन होती हैं सोने के जेवरात बनाने की या डायमंड्स की। ऐसा कोई जेवर उनके घर से बरामद नहीं हुआ, कोई आर्टिफिशियल सी ज्वेलरी जरूर मिली थी। तो ये वो अहम पेशरफ्त है जो आज हुई है। उससे पहले गुज़िश्ता रोज हुमैरा के दो शनाख्ती कार्ड सामने आए थे। वो दो शनाख्ती कार्ड अब कैसे, क्यों और किसने बनवाए थे, इस जानिब भी पुलिस ने अपनी तफ्तीश का रुख मोड़ा है। एक का जो शनाख्ती कार्ड था उस पर उनकी तारीख पैदाइश 10 अक्टूबर 1983 दर्ज थी और दूसरा शनाख्ती कार्ड उस पर 10 अक्टूबर 1997 दर्ज थी। तो ये काफ़ी वाज़ेह उनकी उम्र में फ़र्क था दोनों शनाख्ती कार्ड्स के अंदर। इस पर भी अब तफ्तीश की जा रही है। अब यहाँ पर आप में से बहुत से लोगों ने वो इंटरव्यू देखा होगा जहाँ पर हुमैरा के वालिद, वालदा मौजूद हैं, फिर उनके भाई भी वहीं पर हैं। उनका वो कमरा जो लाहौर के घर में मौजूद था वो भी दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पर मैं पहले उनकी वालदा का जिक्र करना चाहूँगी, जिन्होंने अपने इंटरव्यू के दौरान एक बहुत अहम बात कही कि मैं बहुत बेबस थी। और वो जाहिर है बेटी का दुख बहुत ही ज़्यादा बड़ा होता है और वो बताती हैं कि मेरी बेटी मुझे बहुत प्यारी थी, मेरा अपनी बेटी से राबिता रहा करता था, वो मुझसे गुफ्तगू किया करती थी और आखिरी राब्ता अगस्त के आखिरी दिनों में उससे हुआ था। पहले उन्होंने कहा शायद सितंबर था, फिर कहने लगी कि अगस्त था। और उस पर उन्होंने कहा कि जब मैं उससे बातचीत कर रही थी, गुफ्तगू कर रही थी, हमारे घर पे एक खातून आती थी, उनके इंतकाल की खबर मैंने उसे सुनाई, जो कि बड़ी दुख की बात थी, ये उनकी मदद भी किया करती थी। तो उसकी आवाज़ काफ़ी परेशानी का शिकार लग रही थी। तो मैंने फिर पूछा कि क्या हुआ है, तुम परेशान क्यों हो, क्या तुम रो रही हो? जिसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा रोने लगी और कहने लगी वो लोग मेरी सिम्स बंद कर रहे हैं, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। अब वो कौन लोग हैं इस बारे में उन्होंने कुछ नहीं बताया। फिर जब उनसे ये सवाल किया गया कि आप वहां नहीं गई, इतने अरसे आपका अपनी बेटी से राबिता नहीं हुआ, तो आप क्यों नहीं गई? उन्होंने कहा कि मैं बहुत बेबस थी। फिर वो कहने लगी कि मैं बार बार अपनी बेटी से राब्ते की कोशिश करती थी, उसका फ़ोन बंद हो गया, मुझे लगा कि सिम्स बंद हो चुकी हैं। फिर मैं मुसलसल जब उसे कॉल्स करती थी तो फ़ोन बंद आता था, मुझे ऐसा महसूस हुआ कि वो पाकिस्तान से बाहर चली गई है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि वो वालदा से सब बातें शेयर करती थी, बताए बगैर पाकिस्तान से बाहर वो कैसे चली गई, फिर इतने महीने राबिता नहीं हुआ। वो लड़की जो 2 माह के बाद घर आती थी, घर वालों से मिलती थी, यहाँ पर आकर चैरिटी करती थी, माजूरों को मिलने जाती थी, शेल्टर होम्स में जाती थी, वो गायब हो गई है। और फिर वो बार बार उनके साथ जो हुमैरा के वालिद थे डॉक्टर असगर, वो मौजूद थे, यानी उनके शौहर, उनको वो इशारा करके कहती थी, मैंने इनसे बहुत बार कहा, मैं रो के तकलीफ में इनसे जिक्र करती थी कि हुमैरा का कुछ पता नहीं है। और उस दौरान वो वालिद भी उनके खामोश रहे और बस यही कहा कि हम फोन पर राबिता करने की कोशिश करते रहे। अब सवाल ये है कि आप वहां पर चले जाते, आप अपनी बेटी को ढूंढते, आप ये कह रहे हैं कि हमारा कराची में कोई नहीं, आप जाते तो सही, आप पुलिस में रिपोर्ट तो कराते, आप बेटी को ढूंढने की कोशिश करते। 9 से 10 महीने गुजर गए और फिर जिस तरह से आपको खबर मिली, पता चला, वो कितना अफसोसनाक है। कोई वालिदैन कैसे ऐसे कर सकते हैं, ये बात समझ से बाहर है। फिर उनके वालिद भी साथ ही मौजूद थे और वालिद से भी जब बात की गई तो उन्होंने कहा कि जी हम फौरी तौर पर इसलिए नहीं पहुंचे थे कि पोस्ट होना था, मायना होना था, उसके बाद ही हम बॉडी ले सकते थे। और कोई ज्यादा दुख नहीं नजर आया उनके वालिद के चेहरे पर, उनकी बॉडी लैंग्वेज में। जैसा कि भाई ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो तब भी एक तलखी दिखाई देती थी, वैसा ही मोरलेस उनका भी रवैया था। फिर उन्होंने कहा कि जी माली परेशानी नहीं हो सकती। हाँ, इस खदशे का इजहार उन्होंने किया
کہ کسی نے اس کو جیسے پھینکا تھا وہاں پر، یعنی ان کا اشارہ تھا کہ یہ طبیعت نہیں ہے، کسی نے اس کے ساتھ غلط کیا. پھر وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ جس نے ایسا کیا اللہ تعالیٰ اس کو دیکھے. آپ کیس پرسو کیوں نہیں کر رہے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اگر آپ کو یہ شک ہے کہ آپ کی بچی کے ساتھ ظلم ہوا ہے، اور somehow اگر ایک لمحے کے لیے ہم مان لیتے ہیں کہ آپ کوششیں کرتے رہے فون کرنے کی، رابطہ نہیں ہو سکا، آپ خاموش ہو گئے، آپ نے سمجھا کہ شاید وہ ملک سے باہر چلی گئی ہے، پھر بھی ایک باپ کی حیثیت سے آپ کا فرض تو بنتا ہے کہ اس کو پرسو کریں. چلیں آپ بزرگ ہیں، آپ کی اولاد تو یہ سب کچھ کر سکتی ہے. وہ جو بھائی نوید ساتھی موجود تھا وہ تو سب کچھ کر سکتا ہے نا. تو انہوں نے کہا جی مجھ سے رابطہ کیا پولیس نے، اور میں نے فون اٹھایا اور میں نے کنفرم کیا کہ میری بیٹی ہے. پھر لینے کے بعد وہ 2 دن کے بعد جو نوید اور ساتھ میں ان کے کزن گئے یہ بھی انہوں نے کنفرم کیا. لیکن بہرحال رویے سمجھ سے باہر. پھر ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ آپ کو شوبز پر کوئی اعتراض تھا کہ آپ کی بیٹی اس فیلڈ میں جا رہی ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں مجھے اعتراض نہیں تھا، اس کو اجازت دی تھی، میں باپ کی حیثیت سے اس کو سمجھاتا تھا، اچھا برا بتاتا تھا. تو وہ اس طرح کی کچھ انہوں نے باتیں کی ہیں. پھر مزید بھی کچھ چیزیں انہوں نے کہی ہیں اپنی بیٹی کے حوالے سے ہی، اور کاش 9-10 مہینے پہلے ان کو یہ خیال آ جاتا. پھر انہوں نے کہا کہ مالی پریشانی کوئی نہیں تھی، کیونکہ جب وہ یہاں پر آیا کرتی تھی وہ بہت سے پیسے لے کر، کپڑے خرید کر لوگوں کی مدد کرنے کے لیے جایا کرتی تھی. پھر وہ کمرہ بھی دکھایا جہاں پر حمیرہ کی پینٹنگز موجود تھیں، جن کو دیکھ کے لگتا ہے کہ وہ کتنی کریٹیو تھی. پھر والدہ کتابوں کو جس انداز سے دیکھ رہی تھی، والدہ کو دیکھ کے بڑا دل کٹ رہا تھا کہ انہیں سمجھ، جیسے انسان بوکھلا جاتا ہے نا، اسے سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا کروں، وہ ایسے ہی نظر آ رہی تھی اس وقت. تو پھر انہوں نے کتابیں کھول کے دکھائیں، کچھ ناولز بھی تھے جن کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ اس کے زیر مطالعہ رہتے تھے. ماسٹرز اردو میں بھی کر رکھا تھا حمیرہ نے، اور وہ کمرہ ویسے کا ویسا تھا جیسا کبھی چھوڑا ہوگا. پینٹنگ برشز بھی وہیں پر موجود تھے. بس انسان چلا جاتا ہے، اس کی چیزیں رہ جاتی ہیں اور زندگی میں اس کی قدر نہیں کی جاتی. اور وہ کمرہ آج بھی ویسے ہی موجود تھا. لیکن یہ جو بھی رویہ ہے، جو بھی یہ کیس ہے، یہ اپنے پیچھے بہت سے سوالات چھوڑ گیا. والد نے جو کچھ کہا کہ کسی نے وہاں پر پھینکا ہے، کوئی اس کو وہاں سے جانے کے بعد دروازہ سٹور روم کا بند کر کے، پورے گھر کو بند کر کے، لاک کر کے چلا گیا. اگر آپ کو اتنے سارے خدشات ذہن میں پل رہے ہیں، آپ اپنی بیٹی کے بارے میں کنسرن تھے، آپ کہتے ہیں کہ ہمیں مالی مشکلات نہیں تھی، ہماری اپنی ایک فارمیسی ہے اور ہمارے پاس پیسے ہیں، یہ سب کچھ میں نے اپنی اولاد کے لیے کیا تھا، کوئی جھگڑا نہیں تھا، تو پھر اتنی بے اعتنائی، بے حسی، اتنی تلخی اور اتنا پتھر دل ہو جانا سمجھ سے باہر ہے. یہ تو صرف دنیا اب جو کہ بہت باتیں کر رہی ہے تو آپ سامنے آ کر یہ بات کر رہے ہیں، لیکن جس طرح سے پولیس نے جو کچھ بتایا اور جو صحافیوں سے بھی آپ کی گفتگو ہوئی تھی وہ اس کے بالکل برعکس تھی. حمیرہ کے جانے کے بعد اب سب لوگ اس پر بات تو کر رہے ہیں، افسوس کا اظہار تو کر رہے ہیں، لیکن میں نے گزشتہ ویڈیو میں بھی یہ بات کی تھی کہ ان کے نماز جنازہ کے وقت وہاں پر کوئی نہیں پہنچا تھا. یہ انڈسٹری جو اب بڑا دکھ کا اظہار کر رہی ہے، اس کے بعد واٹس ایپ گروپ بھی بنا لیا گیا ہے، کیا کیا باتیں کہی اور کی جا رہی ہیں، یہ بھی اس وقت غائب تھے. تو یہ تلخ حقیقت ہے کہ ہم لوگ بے حس ہو چکے ہیں. ہم لوگ اپنی زندگی میں اور اس دنیاوی چکا چوند میں اتنے مصروف ہے کہ ہم کسی کو پوچھتے ہی نہیں. اس رویے کو بدلنا ہوگا، اور اس کیس میں تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں، بہت سے ایسے سوالات ہیں جن کے جوابات ملنا ضروری ہیں. تو یہ لیٹسٹ اپڈیٹ تھیں، اور ان کے والد، والدہ اور بھائی کے انٹرویو کو میں لازمی ڈسکس کرنا چاہتی تھی، کیونکہ ان کی باڈی لینگویج، ان کے رویے، ان کی باتیں کچھ اور بتاتی ہیں، اور جو وہ کہنا چاہ رہے ہیں وہ کچھ الگ ہے. یعنی اس میں کافی تضاد ہے. انشاءاللہ بشرط زندگی اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.